नमल। सुबह जब सूरज की रोशनी बादलों के किनारों को सुर्ख और जामुनी रंग में दहका रही थी, तो शहर के कारोबारी इलाके में उसने स्याह पैंट पे बटनों वाली शर्ट पहन रखी थी। बाल बहुत छोटे कटवा लिए थे, फौजियों की तरह। गोया उस्तरा फेरने के 2-4 दिन बाद के इंच भर बाल हों। 2 हफ्ते कबल रिहा होने वाले फारस से वो बेहतर लग रहा था। धात का डिक्टेटर दाखिले के सामने खड़ा था। लोग उसमें से गुजरते जा रहे थे। वो साइड से निकल कर चला गया तो गार्ड्स चौंके। किसी ने उसे आवाज़ दी। फारस सुने बगैर रिसेप्शन पे लम्हे भर को रुका। हाशिम कारदार का ऑफिस। आबरू उठाकर उखड़े अंदाज में पूछा, 5वें फ्लोर पर। मगर आप रिसेप्शनिस्ट का फिक्रा अधूरा रह गया। वो आगे बढ़ चुका था। गार्ड्स बेख्तियार पीछे आए। लिफ्ट में दाखिल होकर उसने उनके आने से पहले लिफ्ट का बटन दबाकर दरवाज़ा बंद कर दिया। गार्ड घबरा कर वायरलेस पर इत्तला देने लगा। 5वें फ्लोर पे जब लिफ्ट का दरवाज़ा खुला तो वायरलेस पकड़े एक गार्ड उसे अपनी तरफ आता दिखाई दिया। फारस नज़रअंदाज करके राहदारी में आगे बढ़ गया। उसे ग़ालिबन ऑफिस याद था, फ्लोर जहन से निकल चुका था। हाशिम अंदर है? सेक्रेटरी से बस सरसरी सा पूछा। वो जी कहती हैरानी से उठी। गार्ड्स दौड़ता हुआ आ रहा था, उसे रुकने का इशारा कर रहा था। सर, मिस्टर कारदार मसरूफ़ हैं, आप अंदर नहीं जा सकते। वो दरवाजे की तरफ आया तो गार्ड सामने आ गया। सर, आप यूँ अंदर नहीं जा सकते, आपने नीचे सिक्योरिटी को। मेरे मुंह न लगो। तेवरी चढ़ाए फारस ने हाथ से उसके कंधे को पीछे धकेला और दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हो गया। गार्ड आवाज़ बाख्ता सा पीछे भागा। अंदर हाशिम अपनी सीट पर टेक लगाए बैठा सामने मौजूद अफराद से कुछ कह रहा था। फिर अचानक इफ्तार पर सर उठाकर देखा। फारस से गार्ड तक नज़रों ने सफ़र किया। उनको भेजो, मुझे बात करनी है। फारस ने तीसरी कुर्सी खींची और टांग पर टांग रखकर बैठा। हाशिम के लब भींच गए। आंखों में उभरती नागवारी को उसने जब्त कर लिया। सर, मैं उनको मना कर रहा था, मगर ये। हाँ ठीक है, मैंने ही बुलाया था। ताज़ा दम होकर मुस्कुराते हाशिम ने उनको जाने का इशारा किया। वो निकले तो हाशिम पीछे होकर बैठा और खामोशी से फारिस को देखा। क्यों बुलाया है? उसने आबरू उठाकर उखड़े उखड़े अंदाज से पूछा। हाशिम उठा और दीवार तक गया। वस्त दीवार में एक पेंटिंग लगी थी। हाशिम ने पेंटिंग को स्लाइड डोर की तरह दाएं तरफ स्लाइड किया। अंदर दीवार में नस्ब सेफ था। उसने कुछ नंबर डायल करके सेफ खोला। उसकी पुश्त फारस के सामने थी और वो पासवर्ड या अंदर से सेफ नहीं देख सकता था। हाशिम सेफ बंद करके पलटा और मेज़ पे कुछ डॉक्यूमेंट्स और एक प्लास्टिक बैग रखा। शफाफ बैग के अंदर जेवरात दिखाई दे रहे थे। तुम्हारी इमानत। तुम्हारी गिरफ्तारी के बाद पुलिस बार बार घर आती रही थी, इसलिए मम्मी ने पहले ही तुम्हारी तमाम कीमती अशिया वहाँ से निकाल ली थी। चेक कर लो। वापस बैठते हुए उसने दोस्ताना मगर मुहतात अंदाज में कहा। फारस ने बस एक नज़र इन सब को देखा और फिर आबरू तान कर हाशिम को कहा, ठीक, और कुछ? तुम्हारी रिहाई के लिए मैंने बहुत कोशिश की थी। जस्टिस सिकंदर को बहुत फेर दिए और अब जबकि मैं उससे मायूस हो चुका था, उसने तुम्हें रिहा कर दिया। बहरहाल अब तुम बाहर हो, नई ज़िंदगी शुरू करने। तुम्हीद काटो और मतलब की बात पे आओ। फारस ने उसकी बात बेजारी से काटी। हाशिम ने गहरी सांस बाहर को खारिज की और ज़रा से शाने उठाए। तुम्हें जॉब चाहिए होगी और मेरे पास तुम्हारे लिए एक अच्छी पोस्ट है। नहीं चाहिए और कुछ? वो खड़ा हुआ और अपनी चीज़ें इकट्ठी की। हाशिम ने सर उठाकर तासुब से उसे देखा। हम कज़न्स हैं यार, तुम्हारी प्रॉब्लम मेरी प्रॉब्लम है, मगर मेरी बीवी तुम्हारी बीवी नहीं थी। फारस की आवाज़ बुलंद हुई, आंखों में गुस्सा उतरा, कान की लुएं सुर्ख पड़ी। तुम्हें लगता है मैं भूल गया हूँ किस तरह तुम इसको मेरे खिलाफ उकसाया करते थे? ओह खुदा! हाशिम ने झुके हुए अंदाज में सर झटका। तुम अपनी इस गलतफहमी को दूर क्यों नहीं कर लेते एक दफ़ा? वो मेरी बहनों की तरह थी। इस बात पर तुम मुझसे कोई मुकद्दस सहीफ़ा उठवाना चाहते हो तो उठवा लो। मैं एक ईमानदार आदमी हूँ। फारस शक व शुबे से आंखें सुकेड़े हुए देख रहा था। तुम्हारे इस रवैये के बावजूद मैंने तुम पे शक नहीं किया। एक लम्हे के लिए भी नहीं सोचा कि तुमने वो कत्ल किए होंगे। मुझे तुम्हारी बेगुनाही पे यकीन था।
مگر تمہیں مجھ پر یقین نہیں ہے۔ وہ ہرٹ نظر آ رہا تھا۔ فارس کے تاثرات بھی دھیمے پڑے، مگر وہ اسی طرح اسے دیکھتا رہا۔ ہاشم اب اٹھا، دونوں کے درمیان میز حائل تھی۔ اور مجھے تمہاری فکر ہے۔ کیا کرنا چاہو گے آپ؟ جس کے خاندان کے 2 افراد مار دیے گئے ہوں، اسے کیا کرنا چاہیے سوائے ہر ذمہ دار شخص کا گریبان پکڑنے کے؟ کمرے میں جیسے کاربن مونو آکسائڈ بھر گئی تھی۔ ہاشم کا دم گھٹنے لگا۔ اس نے بے اختیار ٹائی کی نوٹ ڈھیلی کی۔ میں تمہارے ساتھ ہوں۔ مجھ سے اچھا وکیل تمہیں نہیں ملے گا جو اس کیس کو دوبارہ زندہ کر کے اصل قاتلوں کو سامنے لائے۔ اس لیے جو آپ نہیں کرنی یہاں مت کرو، مگر جب اور جیسے تمہیں کچھ بھی معلوم ہو تم سب سے پہلے مجھے آ کر بتاؤ گے، رائٹ؟ ہاشم نے مصافحہ کے لیے ہاتھ بڑھایا۔ فارس اکڑا اکڑا سا دیکھتا رہا، پھر متذبذب سا ہاتھ ملایا۔ ہاشم مسکرا دیا۔ فارس باہر نکلا تو جواہرات چوکھٹ پہ دکھائی دی۔ اس کے چہرے پر اضطراب تھا۔ تیزی سے ہاشم تک آتے اس نے پوچھا، یہ کیوں آیا تھا؟ ساتھ ہی اس نے دروازہ بند کیا۔ جب بھی میں اس کو آزاد دیکھتی ہوں تو مجھے تمہارے ہاتھوں میں ہتھ کڑی نظر آتی ہے۔ ہاشم نے اس کی فکر اور پریشانی کو صاف نظر انداز کیا۔ میں نے بلایا تھا، جاب آفر کی، مگر نہیں مانا۔ جاب کیوں؟ اچھا، تاکہ وہ مصروف رہ کر کسی بھی انتقامی کارروائی سے باز رہے۔ ہاشم نے اس بات میں سر ہلایا۔ جواہرات نے ٹھنڈی سانس اندر اتاری۔ اسے تم پہ شک تو نہیں ہے نا؟ اس کے خدشے بڑھتے جا رہے تھے۔ اگر ہوتا تو اس طرح آرام سے نہ چلا جاتا۔ وہ ہاتھوں سے بات کرنے کا عادی ہے اور اداکار تو بالکل نہیں ہے۔ اس کا فون پھر بجا تو اس نے جھنجھلا کر کال ریسیو کی۔ جی سر، میں آپ کے آفس پہنچ گیا ہوں، بس لفٹ میں ہوں، آ رہا ہوں۔ بہت سرعت سے جھوٹ بول کر کال کاٹی، پھر بریف کیس میں ضروری چیزیں ڈالتے، کام سے جا رہا ہوں، شام کو ملتے ہیں۔ جواہرات نے بدقت مسکرایا۔ وہ اس نفاست اور خوبصورتی سے آراستہ بنگلے کا اسٹڈی روم تھا، جہاں وہ لیپ ٹاپ کے سامنے بیٹھی کام کر رہی تھی۔ بال جوڑے میں بندھے تھے اور سبز آنکھیں سکیڑی، لبوں سے بال پین کا کنارہ دبائے وہ اسکرین کو دیکھ رہی تھی، پھر سر جھکا کر فائل پہ کچھ لکھنے لگی۔ دفعتاً اس نے کھڑکی پہ نگاہ دوڑائی تو رک گئی۔ 2 جڑواں بچیاں اپنے ہم عمر 2-3 بچوں کی ہمراہ باہر جاتی دکھائی دے رہی تھیں۔ سارا پین چھوڑ کر بے اختیار باہر لپکی۔ لاؤنج میں زرینہ بیگم بیٹھی سلائیوں پہ کچھ بن رہی تھیں۔ گاہے بگاہے چلتے ٹی وی سے بھی نظر ڈال لیتیں۔ سارا، یہ ترک ڈرامے دیکھ دیکھ کر ہم کچھ زیادہ ہی بے حیا ہوتے جا رہے ہیں نا؟ انہوں نے تائید چاہی، مگر وہ سن ہی نہیں رہی تھی۔ امی، آپ نے بچوں کو پھر پارک بھیج دیا؟ میں نے منع کیا تھا نا؟ بھویں سکیڑے وہ بے بسی سے کہتی ان کے سر پہ کھڑی تھی۔ زرینہ بیگم نے خفگی سے اینک کے اوپر سے اسے دیکھا۔ بس کرو بی بی، تم تو ایسے پریشان ہو رہی ہو جیسے اکیلا بھیج دیا ہو۔ آس پاس کے بچے بھی تھے اور کرنل خورشید کی ملازمہ بھی تھی، ابھی گھنٹے بھر میں آ جائیں گے۔ آپ بھی نا کمال کرتی ہیں، وہ ناراضگی سے کہتی ان کے ساتھ بیٹھی، مگر نشست کے بالکل کنارے پہ۔ پتہ ہے نا امی، حالات کتنے خراب ہیں، پھر بھی ان کو باہر بھیج دیتی ہیں۔ اچھا، تمہاری بیٹیاں ہیں تو میری بھی نوازیاں ہیں، دشمن نہیں ہوں میں ان کی۔ گھر میں قید کر کے رکھو تو بزدل اور ڈری سہمی سی بن جائیں گی، بالکل تمہاری طرح۔ انہوں نے اسے ذرا خاطر میں نہ لاتے ہوئے اپنی سلائی جاری رکھی۔ میں نہیں ہوں بزدل، وہ سادی بھی ہر وقت یہی کہتا رہتا ہے۔ وہ خفا بھی تھی اور پریشان بھی۔ وارث کی موت بھول گئی آپ کو؟ کیسے ان کو مار دیا گیا تھا؟ جب کسی خاندان میں کوئی قتل ہو جائے تو خاندان والے پہلے جیسے نہیں رہتے، رہ ہی نہیں سکتے۔ سچ تم نے بتایا ہی نہیں فارس کے رہا ہونے کا۔ مجھے عزیز بھائی کی بیوی نے بتایا۔ وہ سلائی روک کر پوری طرح اس کی طرف متوجہ ہوئیں، اس کی ساری باتیں نظر انداز کر دیں۔ سارا کی آنکھیں حیرت سے پھیلیں۔ فارس؟ وہ تو رہا نہیں ہوا۔ وہ کیا مطلب؟ تمہیں نہیں پتہ؟ وہ الٹا حیران ہوئی۔ جب تم لندن میں تھی تبھی تو رہا ہوا تھا۔ سادی کو بھی نہیں پتہ ہوگا پھر تو، ورنہ وہ ذکر کرتا۔ وہ حیران سے بیٹھی تھی۔ لو، وہی تو اسے لینے گیا تھا۔ اسے کب کسی بات کا نہیں پتہ ہوتا، مگر یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اچانک سے وہ الجھ گئی۔ اور سادی نے بتایا بھی نہیں؟ پھر چونک کر ماں کو دیکھا۔ اور کیا بتایا آنٹی نے؟ یہی کہ اپنے ماموں کے گھر رہ رہا ہے، جواہرات کے پاس۔ اپنا گھر نہیں کھولا اور ندرت کے پاس بھی نہیں رہا، مگر اچھا ہی ہوا، مجھے تو وہ کبھی بھی قصوروار نہیں لگا تھا۔
शुक्र कि बच्चे की जान बच गई। उन्होंने फिर से सिलाइयाँ उठाईं। सादी भी यही कहता था कि फारिस ऐसा कभी नहीं कर सकता, मगर 1 हफ्ता हो गया और मुझे पता भी नहीं। वो अचंभे से थी, फिर बेइख्तियार घड़ी देखी और फ़ोन की तरफ बढ़ी। किसको करने लगी हो? कर्नल खुर्शीद की मेड का नंबर है मेरे पास, उसको कहती हूँ कि उन्हें जल्दी घर लाए। पूरे 15 मिनट हो गए हैं। फिक्रमंदी से कहती वो कार्डलेस उठाकर नंबर डायल करने लगी। जरीना बेगम माथा छूकर बड़बड़ाई। सारा का कोई इलाज ना था। रात जब उनके बंगले पे उतर आई तो दीवारों ने देखा सारा अपने बेड पे लिहाफ ताने लेटी थी और उसके दाएं बाएं 2 नन्ही प्यारी सी बच्चियां लेटी थीं। एक चित होकर छत को तके जा रही थी, दूसरी माँ के कानों पर फिसलती लिट्टों पे उंगली फेर रही थी। अमल, नूर, मुझे आपसे एक बात करनी है। सारा ने छत को देखते हुए गुमसुम से अंदाज में बात का आगाज किया। क्या हुआ मम्मा? आप लोगों को शायद याद ना हो, मगर आपके पापा के एक भाई थे। वो रुकी। हैं? गहरी सांस ली। कुछ वजह थी, वो यहाँ से चले गए थे। मतलब कि उनको जेल हो गई थी, इसलिए। मगर फारिस चाचू तो रिहा हो गए हैं ना? अमल एकदम बोली। सारा दंग रह गई। तुम्हें याद है वो? जी मम्मा। अमल ने उल्टा उसे हैरान होकर देखा। मैंने खुद सुना है, नानी बता रही थी फ़ोन पर किसी को कि वो अब बाहर आ गए हैं। तो अब हम उनसे मिलने कब जाएंगे? नहीं अमल, उसके लहजे में सख्ती आ गई। हमने उनसे दूर रहना है। उनके साथ मसाइल हैं बहुत, उनके पीछे बुरे लोग लगे हैं। सो हम उनके करीब जाएंगे तो वो बुरे लोग हमारे पीछे भी लग जाएंगे, इसलिए हम अब उनसे ज़्यादा करीब नहीं होंगे। नूर ने सर हिला दिया। वो माँ के बालों से मुसलसल खेल रही थी, मगर अमल ने इतनी ही समझदारी से पूछा, ओके मम्मा, लेकिन हम उनसे कब मिलने जाएंगे? सारा उसको देखकर रह गई। मैंने कहा ना, हम उनसे नहीं मिलने जाएंगे। बेशक वो बहुत अच्छे हैं, लेकिन उनके साथ रहने से हमें भी नुकसान पहुंच सकता है, इसलिए अब मैं तुम दोनों के मुंह से उनका जिक्र ना सुनूं। ओके? दुरुस्ती से कहकर वो ज़रा फिक्रमंदी से अब लैंप बुझा रही थी। नूर ने बत्ती बुझते ही फ़ौरन से आंखें बंद कर लीं, मगर अमल की आंखें पूरी तरह खुली थीं। सेंटोरस मॉल में रंगों और रोशनी का सैलाब जगमगा रहा था। तीसरे फ्लोर के एक बुटीक की सारी बत्तियां रोशन थीं। वस्त में मखमली सोफे बिछे थे, कपड़ों के रैक्स कोनों में थे। वहीं एक कदअवर आईने के सामने शहरीन खड़ी तनकीद निगाहों से अपना पहना हुआ गोल्डन गाउन देख रही थी, जिसकी एक आस्तीन नहीं थी और दूसरी कलाई तक आती थी। उसने दाएं और बाएं दोनों तरफ से तिरछी होकर अक्स देखा, सुनहरी बॉब कट बालों को 2 उंगलियों से पीछे किया और बेजारी से मुंह बनाया। फॉल इतनी अच्छी नहीं है जितनी मैंने कही थी। करीब खड़ी लड़की उसे जल्दी जल्दी वजाहत देने लगी, जैसे उसने गोया सुना ही नहीं। वो खुद को हर जाविये से आईने में देख रही थी। इसके अक्स में पीछे सोफे पर बैठी सोनिया और मुस्तैद खड़ी मुलाजमा भी दिखाई दे रही थी। सोनिया बोर सी होकर बार बार पाँव कालीन से रगड़ रही थी। अक्स में दुकान का दरवाज़ा भी नजर आ रहा था और जो बिगड़े मूड में मैनेजर को कुछ कहने लगी थी, दरवाजे को देखकर बिल्कुल साकित हो गई। फिर उसने थूक निकला। चौखट पे सादी खड़ा था, जीन्स की जेबों में हाथ डाले वो उसे देख रहा था। शहरीन ने मुड़कर सोफों की सिम देखा। समीना, सोनिया को लेकर बाहर फूड कोर्ट जाओ, मैं कुछ देर में आती हूँ। फिर मैनेजर से मुखातिब होकर बोली, मैं आपसे ज़रा ठहर कर बात करती हूँ। वो तो सर हिलाकर चली गईं। अलबत्ता समीना ने बच्ची का हाथ पकड़ते हुए पसो पेश की थी। मैम, ऊपर किस जगह? समीना। उसने तेज निगाहों से घूरा तो वो फ़ौरन सोनिया की उंगली थामे बाहर निकल गई। शहरीन फिर से आईने में देखते हुए गाउन का फॉल वाला गला उंगलियों से इधर उधर करने लगी। वो कदम कदम चलता उसके कंधों के पीछे आ खड़ा हुआ। तो आप गोल्डन पहन रही हैं? गुड, मैं ब्लैक पहन रहा हूँ। तुम यहाँ क्या कर रहे हो? वो मुड़े बगैर आईने में उसको देखते हुए तेजी से बोली। सादी ने मसनूई हैरत से शानें उचकाई। ये एक मॉल है और यहाँ लोग शॉपिंग करने आते हैं। मुझे घर से फॉलो कर रहे थे या फ़ोन से ट्रेस किया। क्या आप ये नहीं मान सकती कि हम इत्तफाक से मिले हैं? एक लम्हे के लिए भी नहीं। सादी ने जवाबन इस बात में सर हिलाया। ओके, आपके फ़ोन से ट्रेस किया है। शहरीन उसकी तरफ पलटी और संजीदगी से उसे देखा। हमें इस तरह एक साथ नज़र नहीं आना चाहिए, इसलिए आपने उनको भेज दिया। वो हाशिम को बता देगी। उसने गोया झड़क दिया।
اتنی ناقابل اعتماد ملازمہ، وہ حیران ہوا۔ وہ نہیں، سونیا میری بیٹی، وہ اپنے باپ کو ہر بات بتاتی ہے، تلخی سے کہہ کر وہ کان میں پھنسے سیاہ نگوں والے آویزے اتارنے لگی۔ آپ اتنا ڈرتی ہیں ہاشم بھائی سے؟ سعدی، شہرین نے دبے دبے غصے سے اسے دیکھا۔ میں اس سے نہیں ڈرتی، مگر وہ سونیا کو مجھ سے لے سکتا ہے اگر میں اس کے خلاف گئی، اور یونیورٹ تمہارے یہاں آنے کا مطلب یہ ہے کہ تمہیں ہاشم کے خلاف میری مدد چاہیے، اور میں ایسا کچھ بھی نہیں کرنے والی۔ جب آپ نے مجھ سے مدد مانگی تھی تو میں نے بھی کیا ایسے ہی منع کیا تھا؟ وہ اب بہت سنجیدہ تھا۔ شہرین ایک ثانیہ کو خاموش رہ گئی۔ وہ اور مسئلہ تھا۔ اس کی آواز دھیمی پڑی۔ سعدی جواب دیے بنا اس کو دیکھتا رہا۔ وہ بھی اس کو دیکھتی رہی، پھر سر جھٹکا۔ کیا چاہیے؟ وہ ہلکا سا مسکرایا اور اندرونی جیب سے ٹیبلٹ نکال کر میز پر رکھے شہرین کے پرس میں ڈال دیا۔ سب اتنی پھرتی سے کیا کہ وہ الجھی سی کھڑی رہ گئی۔ میرا ٹیب آپ کل مجھے پارٹی میں واپس کر دیں گی، اتنا سا کام ہے۔ مگر تم یہ خود بھی لے کر جا سکتے ہو پارٹی میں؟ وہ حیران ہوئی۔ سیکیورٹی پروٹوکول سخت ہے، موبائل وغیرہ کی اجازت نہیں۔ مگر آپ تو فیملی ہیں نا، تم کیا کرنا چاہ رہے ہو؟ آپ دوسرا کام کرنے کی حامی بھریں، میں بتا دوں گا۔ اور کیا ہے وہ دوسرا کام؟ اس نے بہت سب سے سینے پہ بازو لپیٹے ہوئے پوچھا۔ مجھے ہاشم بھائی کے لیپ ٹاپ کا پاس ورڈ چاہیے، ہر صورت میں۔ تم اس کا صبر جواب دینے لگا۔ تم پارٹی میں نہ ہی آؤ سعدی، تم ہم دونوں کو مشکل میں ڈالو گے۔ میں ایک ہفتے سے، جب سے ہاشم بھائی نے بالخصوص میرے لیے کارڈ بھجوایا تھا، اس پارٹی کی تیاری کر رہا ہوں، اور میں آپ پہ اعتماد کر رہا ہوں۔ آپ کو ہاشم بھائی سے اپنے تمام دکھوں اور اذیتوں کا بدلہ لینا ہے تو پھر آپ کو میرے ساتھ کھڑے ہونا ہوگا، چاہے آپ پسند کریں یا نہ کریں۔ آپ مجھے ہاشم بھائی کا پاس ورڈ لا کر دیں گی؟ اس نے سنجیدگی اور مضبوطی سے ایک لفظ ادا کیا۔ شہرین کے تاثرات دھیمے پڑے۔ اس نے تذبذب، امید اور خدشات سے بھری نگاہوں سے سعدی کو دیکھا۔ تم کیا کرنے جا رہے ہو؟ وہ اداسی سے مسکرایا۔ ایک زخمی سی مسکراہٹ جو انہوں نے ہم سے چرایا تھا، میں وہ واپس چرانے جا رہا ہوں۔